बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। कुछ बातें डिस्कस करने के लिए एक छोटी सी वीडियो शेयर करूंगा। सबसे पहले हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ऑस्ट्रोलॉप की आपको नज़र आ रहा है स्टॉक है। ये अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ ऑस्ट्रोलॉप का स्टॉक है हमारे पास, जो सा ये वो मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह 100+ इंशाल्लाह हैंड्स हैं जो रेडी हो रही हैं, और इनके साथ 26 रूस्टर्स मौजूद हैं, मुर्गे मौजूद हैं। और सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट बात इस टाइम पे ये तैयार हैं ब्रीडर्स, तो ब्रीडर्स के फेज़ में शामिल हो रही हैं। तो जो ज़रूरी चीज़ है इनके लिए वो ये है कि इनको दिन की रोशनी अब कम हो चुकी है, और ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है दिन की रोशनी कम होना, और उसकी वजह से मुर्गी का अंडे भी कम देना। हर 2 दिन बाद वक्फा या एक दिन छोड़ के एक अंडा, इस अंदाज में मुर्गी अंडे देती है। तो ये जनरली देसी मुर्गी क्या तमाम मुर्गियों के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही होती है। तो उसका बेहतरीन हल जौन सा है, वो सबसे बेहतरीन हल जौन सा है मुर्गियों को बचाने के लिए कि वक्फे से, क्योंकि हमने अंडा चाहिए डेली की बेसिस पे अगर मुर्गी से, तो इसके लिए हमें चाहिए कि हम इनको कम अज़ कम 16 घंटे की रोशनी प्रोवाइड करें। ठीक है, हमने जो फ्री रेंज रखी हुई है, फ्री रेंज के साथ अब शाम के वक्त एडिशनल फीड ऐड कर रहे हैं। वैसे भी मुर्गी अंडे पे आ रही है इंशाल्लाह, 13 नंबर फीड हम दे रहे हैं इनको साथ। ठीक हो गया, 13 नंबर फीड ऐड करने का मकसद जो इनकी प्रोटीन की ज़रूरियात बायस की खुराक से पूरी नहीं हो पा रही, वो हम इनको जो सा एडिशनल खुराक दे के इंशाल्लाह पूरी करेंगे। अल्लाह खैर रखे। ठीक हो गया। रोशनी इसलिए भी ज़रूरी है, हम इसे फ़ोटो पीरियड कहते हैं कि लाइट की एक डे के अंदर कितनी अवेलेबिलिटी आ जाती है। वो बात इंतहाई सिग्निफिकेंट, इंतहाई एम होती है परिंदे के, मुर्गी के अंडे के लिए, क्योंकि उसने अपनी फीड ड्यूरेशन पूरी करनी होती है। अगर हम रोशनी पूरी नहीं देंगे उसका नुकसान क्या होगा? उसका नुकसान ये होगा जी कि हमारी जो मुर्गी है उसने जो भी खुराक खानी है वो अपनी मेंटेनेंस में वो इस्तेमाल करती है। ठीक हो गया। तो उसके लिए हमें ये ज़रूरी है कि जो उसने अपनी खुराक अपनी मेंटेनेंस के लिए इस्तेमाल करनी थी, उसके साथ साथ वो जो सा है अपने अंडा बनाने के लिए जो उसको फूड का प्रोपोर्शन चाहिए था, खुराक का हिस्सा चाहिए था, वो हमें देना पड़ता है एडिशनल इजाफी लाइट ऑन करने के बाद। ठीक हो गया जी। अच्छा, रोशनी तो ज़रूरी है, अब हमें इस चीज़ का समझ आ गया है, क्योंकि खुराक का जो हिस्सा हमें चाहिए होता है परिंदे को देना, वो पूरा नहीं हो पाता। ठीक हो गया जी। बड़ी एहतियात की ज़रूरत है जी इस मौसम, बदलते मौसम के अंदर परिंदे के लिए। परिंदा एक सांस की बीमारी का शिकार हो रहा है। एक ये कि हम या दड़बा या जो सेटअप है उसको फ़ौरन बंद कर देते हैं, एक चीज़। दूसरा चीज़ जो है कि हमारा परिंदा जो सा है वो ठंडा पानी पी रहा है, तो इस टाइम पे जो प्रॉब्लम आ रही है, एक तो अमोनिया की टॉक्सिसिटी, अमोनिया की जो जहर है जो इनके फुजले में होता है, बीठों में होता है, जो सा अमोनिया एक्सक्रीट आउट होता है, वो रिमूव होता है जब उसकी टॉक्सिसिटी या वो जहर होता है बेसिकली, वो जब अंदर कमरे में आ जाए, इकट्ठा हो जाए, तो उसकी वजह से हमने देखा होगा बहुत सारी सांस की बीमारियां आजकल के दिनों में कॉमन हैं। उससे बचना चाहिए जी। एक आपके पास जो वेंटिलेशन का सिस्टम है वो ज़रूरी है। वेंटिलेशन के सिस्टम के अंदर आपको ये जानना ज़रूरी है, हमारे यहाँ ये देखा जाता है जी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो वेंटिलेशन की सूरत में आ रही होती है वो ये होती है कि नीचे से, दड़बे के नीचे से जो सा है, निचले पोर्शन से, बिल्कुल ग्राउंड से जो सा है, वो कोई दरा लगा देते हैं, कोई रास्ता रख लेते हैं हवा के खराज का, और वो इंतहाई नुकसानदेह होता है। ठीक है, उससे बचना ज़रूरी है जी। उससे बचने का एक ही हल है कि आपका जो वेंटिलेशन के लिए जो कोई भी आप खिड़की रखना चाहते हैं या कोई भी पैसेज आउट रखना चाहते हैं हवा के लिए, वो बुलंदी पे होना चाहिए, हाइट पे होना चाहिए। वो हाइट पे जस्ट लाइक दिस, इस तरीके से बिल्कुल के आपके पास हाइट पे मौजूद हो। ठीक हो गया, ताकि जो अमोनिया बनती है, उड़ती है, हवा में बुलंद होती है, ठीक है, वो बाकायदा बाहर निकल जाए। ठीक हो गया। देन मौसम बदल रहा है तो पानी के अंदर केयरलेसनेस का एटीट्यूड आ जाता है। पानी परिंदे के लिए जो दिया जाता है उसमें प्रॉब्लम आती है कि पानी जो सा है वो ठंडा दे दिया जाता है, या रात का पड़ा रह जाता है, बाहर पड़ा होता है, वो डाल के दे दिया जाता है। ठीक है, वो एक इंतहाई कह सकते हैं हम कि बायस बन जाता है, वजह बन जाता है इनके जो गले की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, सांस की प्रॉब्लम्स आती हैं। ठीक है, उससे बचने के लिए जी अब सांस की प्रॉब्लम का बेसिक इलाज देसी टोटके भी मौजूद हैं उसके। ठीक है,
پھر ہیومنس کے انسانوں کے جو دوائیاں ہیں وہ ہائیڈرلن سیرپ ہو گیا، ٹھیک ہے، پلمونل سیرپ ہو گئے، وہ استعمال کیے جاتے ہیں، وہ اپنی افیکٹونیس دکھاتے ضرور ہیں۔ پھر انسانوں کی اینٹی بایوٹکس جو سی ہیں وہ دی جاتی ہیں، ان کا بھی اثر ضرور ہوتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ پرندوں کی اپنی جو سی ہے وہ میڈیکیشنز ہیں۔ میں ان میڈیسنس کے جو لیبل نام ہے میں ویڈیو کے شروع میں ہی شیئر کر دوں گا کہ کس طریقے سے بچا جا سکتا ہے، وہ دیے جائیں۔ اینٹی بایوٹکس ہائی ڈوز کی اینروفلاکسیسین آ جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا، اور مختلف قسم کے سالٹس آ جاتے ہیں، وہ میں شیئر کر دوں گا۔ اس کی اتنی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عام بندے کو جو ان سے ہے وہ میڈیسن کا نام بتانا زیادہ ضروری ہوتا ہے بنسبت یہ کہ سالٹس بتائے جائیں کہ یہ سالٹ دینا ضروری ہوتا ہے یا یہ سالٹ سے اوائڈ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ میں شیئر کر دیتا ہوں، نام ہی شیئر کرتا ہوں میڈیسن کا انشاءاللہ ود لیبلز، کس کمپنی کا آ رہے ہیں، کس کی کامن موجود ہیں، ٹائلوفینس جو ان سے وغیرہ آ رہے ہیں اس کے اندر مختلف آ رہے ہیں، یہ دیے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ احتیاط کے اندر آپ کو پتہ چل جانا چاہیے اب کہ آپ نے پرندے کو خاص طور پہ ٹھنڈا پانی اس بدلتے موسم کے اندر اور سردیوں میں بھی ٹھنڈے پانی سے بچانا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ درے اگر دروازے بند کر رہے ہیں تو درے نیچے نہیں ہونے چاہیے، درے بلندی پہ ہونے چاہیے، ویسے بھی کسی بھی جانور کے لیے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جانوروں میں جو پرندے آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کنگڈم اینیمیلیا کا حصہ ہیں یہ پرندے بھی، تو ان کے اندر جو ان سے ہے ان کو بھی ضرورت یہی ہے کہ یہ ان کا جو ہوا کا وینٹیلیشن ہے وہ اوپر سے ہونی ضروری ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اور ان کے اندر انڈوں کے لیے پھر رپیٹ کرتا چلوں، روشنی ضروری ہے اور خوراک بھی ضروری ہے، ٹھیک ہے، اور خاص طور پہ اس وقت بدلتے موسم کے اندر دن کے وقت گرمی ہو جاتی ہے بہت زیادہ، اس ٹائم پہ ان کو دیا جانا چاہیے پانی اچھا ہی فریش واٹر دینا چاہیے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ ٹھنڈا بھی نہ ہو جس کی وجہ سے جو ان سے ہے ریشے کی پرابلم اگر ہے تو وہ بڑھ جائے۔ ان چیزوں کی بیسک کیئرز ہی جو ان سے حفاظت کی جا سکتی ہے۔ اور اس سے ریلیٹڈ کوئی بات تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں یا میرے علم میں کوئی اضافہ کرنا چاہیں تو آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا جو سیٹ اپ ہے یہ ہم نے اس کو فری رینج رکھا ہوا تھا، ہمارے پاس باڑا تھا پہلے یہاں پہ اینیملس کا، اس کو ہم نے کنورٹ کیا ہوا ہے آسٹرولاب کے لیے، اس لیے اتنی پرفیکشن نہیں ہے جتنے ایک ریڈی میڈ فارمز ہوتے ہیں، پولٹری کے شیڈز ہوتے ہیں ان کے اندر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمیں آلریڈی جو مینجر کھرلی ہے وہ ملی ہوئی ہے، اس کی ہائٹ پہ ہمیں مل رہا ہے جی کہ ایک سائڈ پہ جو ان سے اینیمل یہ پرندہ بیٹھ جاتا ہے، دوسری سائڈ جو کھرلی کے اندر والی سائڈ ہے وہ ہم لوگ جو ان سے ادھر بھوسا ڈال دیا ہوا ہے، جو مرغی ہے اسٹارٹر والی وہ بیٹھنا شروع ہوگی ہوئی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پھر ہم لوگوں نے چھوٹے چھوٹے ٹبس رکھنے شروع کر دیے بھوسے والے، ان کے اندر بھی مرغیاں جو ان سے بیٹھ جاتی ہیں انڈوں کے لیے، وہ پلاسٹک کی ٹوکریاں فروٹ والی آ گئی وہ بھی رکھنا شروع کر دی ہیں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تھینک یو ویری مچ جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔